अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, KBN के न्यूज बुलेटिन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं सुर्खियों पर। रियासत तेलंगाना में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1321 नए कोरोना केसेस दर्ज हुए हैं और 5 अफराद की हुई मौत। रियासत तेलंगाना के जिले जगथियाल, मल्लापुर मंडल सिरपुर में लॉकडाउन नाफिज करने का ऐलान। मुकामी पंचायत ने इतवार से इस महीने की 15 तारीख तक लॉकडाउन नाफिज करने की करारदाद की मंजूर। BSNL ने मोबाइल सार्फिन के लिए एक नया प्लान मुतारिफ करवाया। नए ऑफर में सार्फिन 108 रुपए का रिचार्ज करवाते हुए 60 दिनों तक 1 GB डेटा कर सकते हैं हासिल। हैदराबाद के नीलोफर अस्पताल के डॉक्टरों की जानिब से लापरवाही के सबब मासूम बच्चों की जा रही है जानें। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी, रुकन असम्बली आम आदमी पार्टी अमानतुल्लाह की शिकायत पर मुकदमा हुआ दर्ज। बॉलीवुड की अदाकार वो एक्शन स्टार अक्षय कुमार हो गए कोरोना वायरस से मुतासिर। उन्होंने उनसे राब्ते में आने वाले तमाम अफराद से कोरोना टेस्ट करवाने की ख्वाहिश। रमजान मुबारक के करीब आने के साथ ही सऊदी अरब की मंडियों में खजूरों और उनसे बनी मसनूआत की फरोख्त में इजाफा किया जा रहा रिकॉर्ड। नाजरीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। जर्मन-10 हॉस्पिटल ऑर्थोपेडिक से मुताल्लिक हर मरीज यहाँ शिफायाब। इनाम याफ्ता डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन, एडवांस ऑपरेशन थिएटर, ICU, डिजिटल एक्सरे, लेबोरेटरी, फिजियोथेरेपी, फार्मेसी, शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स, लेडी डॉक्टर्स और डॉक्टर अर्जुमन सुल्ताना गैनाकोलॉजिस्ट की खिदमात हासिल। वाजिबी फीस और मुकम्मल सहूलियात से हजारों मुतमईन। एम्बुलेंस से आरास्ता जर्मन-10 ऑर्थोपेडिक हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद। ब्रेक के बाद की खबरों में दोबारा आपका खैर मकदम है। बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। तेलंगाना में कोरोना केसेस में दिन ब दिन इजाफा हो रहा, जिस पर हुकूमत मुतहरिक हो गई है और क्वारंटाइन मराकज का दोबारा आगाज करने की तैयारियां की जा रही हैं। अवाम को जरूरत पड़ने पर ही घरों से निकलने का मशवरा दिया गया है। वजीर सेहत इटाला राजेंद्र ने DME रमेश रेड्डी, हेल्थ सेक्रेटरी रिजवी के अलावा महकमे सेहत के दीगर आला ओहदेदारों का इजलास तलब करते हुए तेलंगाना में कोरोना की तेजी से फैलाव का जायजा लिया। बादशाह मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा है कि हुकूमत ने कोरोना को कभी हल्के में नहीं लिया है, बल्कि वबा पर काबू पाने के लिए बड़े पैमाने पर इक़दाम किए हैं, जिसके सबब दूसरी रियासतों के बानिस्बत तेलंगाना में कोरोना कंट्रोल में था। उन्होंने कहा है कि लोग जितना जल्दी कोरोना टीका लेने में ताउन करेंगे, उतनी ही जल्दी वबा पर काबू पाया जाएगा। वजीर सेहत ने कहा है कि सिर्फ उम्र रसीदा लोगों को कुछ मसाइल हैं, जबकि दूसरे अफराद पूरी तरह सेहतमंद हैं। उन्होंने अवाम को अफवाहों पर तवज्जो न देने का मशवरा दिया। रियासत में बढ़ते हुए मुतासरीन की तादाद को देखते हुए दोबारा क्वारंटाइन मराकज का आगाज करने पर गौर किया जा रहा। कलेक्टर हैदराबाद श्वेता मोहंती ने इस सिलसिले में नेचर क्योर गवर्नमेंट आयुर्वेदा हॉस्पिटल का मुआयना किया और वहां क्वारंटाइन सेंटर के लिए सहूलतों का जायजा लिया। गुज़िश्ता साल दिसंबर 2020 तक वहां आइसोलेशन सेंटर कारगर था। रात के वक्त बाहर बिना वजह के फिरने वाले अब होशियार हो जाएं, क्योंकि ACP फलकनुमा मोहम्मद माजिद और साउथ जोन टास्क फोर्स की मुहिम जारी है और इस दौरान बगैर नंबर प्लेट के गाड़ी चलाने, रात के वक्त बिना वजह फिरने, चबूतरे पर बैठने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी और उन्हें ये महंगा पड़ेगा। Buena. Vamos. Ahora అలాగే मैं आता है तुम आता है मैं आता है तुम आता है हाँ तेलंगाना बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट के प्रैक्टिकल इम्तिहानात मुलतवी कर दिए गए। इस महीने की 7 तारीख से ये इम्तिहानात मुनक्किद होने वाले थे, लेकिन कोरोना के केसेस में इजाफे को देखते हुए ये फैसला लिया गया। मुलतवी किए गए प्रैक्टिकल इम्तिहानात अब 29 मई ta 7 जून तक मुनक्किद होंगे।
BSNL نے موبائل صارفین کے لیے ایک نیا پلان متعارف کروایا ہے۔ اس نئے آفر کے تحت صارفین 108 روپے کا ریچارج کرواتے ہوئے 60 دنوں تک روزانہ 1 GB ڈیٹا حاصل کر سکتے ہیں۔ خانگی کمپنیوں کے ساتھ مسابقت کی دوڑ میں BSNL نے یہ نیا پلان صارفین کے لیے لایا ہے۔ اس وقت جیو اور ایئرٹیل کی جانب سے روزانہ کے پلان کے تحت 1 GB ڈیٹا صرف 28 دن یا 56 دنوں تک کے لیے دیا جا رہا۔ سینٹرل بورڈ آف سیکنڈری ایجوکیشن CBSE نے فیصلہ کیا ہے کہ 2021-22 کے طالبی سال کے لیے 9ویں سے 12ویں جماعت کے طلباء کے نصاب میں کوئی کمی نہیں کی جائے گی۔ بورڈ نے نیا نصاب جاری کیا ہے جس میں گزشتہ تعلیمی سال میں تخفیف کیے گئے باب اور مضامین کو 2021-22 کے آئندہ تعلیمی سال کے لیے بحال کر دیا ہے۔ سرکاری ذرائع نے بتایا کہ نصاب میں یہ تخفیف سال 2021 کے بورڈ امتحانات کے لیے صرف ایک بار کی گئی تھی۔ چارمینار ڈویژن کے 6 ڈپو جس میں فاروق نگر، فلک نما، مہیشورم، راجندر نگر، مہدی پٹنم، HCU شامل ہیں، ان کے تمام میکینکس اور ٹیکنیکل پرسنز کے ہمراہ فاروق نگر ڈپو میں ایک میٹنگ منعقد کی گئی۔ اس میٹنگ میں ریجنل مینیجر CH وینکنا، چارمینار ڈویژنل مینیجر G راملو، فاروق نگر ڈپو مینیجر K کمار اور فلک نما مینیجر ذاکر حسین نے شرکت کی۔ اس میٹنگ میں TSRTC بسز کے امپروومنٹ کے ضمن میں تبادلہ خیال کیا گیا اور ان بسز میں پائے جانے والے پرابلمز کو کم وقت میں جلد سے جلد حل کرتے ہوئے امپروومنٹ لانے کے ضمن میں تبادلہ خیال کیا گیا۔ BS6 وہیکلس پرچیز کر رہے، سو BS4 سے BS6 جانے کے ٹائم پہ ٹیکنالوجی میں بہت فرق آتا، سو ٹیکنالوجی اپگریڈیشن کے لیے ہم یہ ٹریننگ کلاس دے رہے۔ سو یہ ٹریننگ کلاس کا امپورٹینس کیا ہے بولے تو میکینک کو اسکلس اپڈیٹ کرنا، جو چینجز آ رہے ہیں وہ چینجز وہ لوگوں کو بتانا، اور جو کام کر رہے وہ کام کو پرفیکٹ کرنے کے لیے ہم یہ ٹریننگ امپارٹ کر رہے۔ سو اس میں سے ہم ہینڈس آن ایکسپیرینس کے لیے بھی ٹریننگ دے رہے، اسپیئر پارٹس کیسا استعمال کرنا، ٹولس کیسا استعمال کرنا، اسپیئر پارٹس کو کیسا اسٹاک رکھنا، سو جونل اسٹور سے کیسا پروکیور کرنا، یہ پورا ہم ڈسکس کر رہے۔ تو اس کے ٹریننگ کے مطابق کے بعد ہمارا ٹیکنیشینس پورا اور گاڑیوں کا کنڈیشن بڑھا کے سو آنے دنوں میں ایکسپینڈیچر کم کرنے کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں۔ تھینک یو۔ ناظرین وقت تو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا، بریک کے بعد بھی خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ لڑکیوں اور خواتین کی پہلی پسند برائڈل ویئر، پارٹی ویئر اینڈ کیجول ویئر شو روم کچی شاپ، ہر تقریب کے لیے نیا ڈیزائن، شرارہ، لانگ فراک، گاؤن، انارکلی کرتی، کراپ ٹاپ، ان اسٹیچ سوٹس اینڈ ڈریس مٹیریل، کانجی ورم، دھرماورم، بنارسی ساڑیز اور میسور سلک، نیو ڈیزائن اور یونیک کلرز کا نیا نام کچی شاپ، میٹرو پلر نمبر B1192، لیفٹ سائڈ بڑی چوڑی، اپوزٹ سلطان بازار پولیس اسٹیشن، حیدرآباد۔ کانٹیکٹ فار مور ڈیٹیلز 8639633433۔ نیو سن سٹی ڈیولپرز کی ایک اور پیشکش، جہانگیر پیر درگاہ کے دامن میں آبادی کے بیچوں بیچ تمام سہولتوں سے آراستہ، ایئرپورٹ سے صرف 20 منٹس ڈرائیو پر LV پرساد آئی ہاسپٹل اور ناٹکو فارما کے قریب، کمرشل اینڈ ریزیڈینشیل پلاٹس، 100 اسکوائر یارڈز پلاٹ، ایزی انسٹالمنٹ، گرام پنچایت اپرووڈ لے آؤٹ، کنورژن لینڈ، 100% واستو، اسپاٹ رجسٹریشن، کلیئر ٹائٹل، 10 ایئر سیکیورٹی، واٹر، الیکٹریسٹی، 25 سے 30 فیٹ روڈ، اسکول، ٹرانسپورٹ فیسلٹی، گیٹڈ کمیونٹی۔ گھر بنتا ہے ارادوں سے اور آپ کے ارادوں کو پورا کرے نیو سن سٹی ڈیولپرز۔ تو جلدی آئیے اور اپنا پلاٹ بک کرائیے۔ نیو سن سٹی ڈیولپرز، اپوزٹ چوائس فنکشن ہال، چندریان گٹا، بندلیا گوڑا روڈ، حیدرآباد۔ کانٹیکٹ 9848118780 63037108882۔ بریک کے بعد کی خبروں میں دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے۔ بڑھتے ہیں مزید خبروں کی جانب۔ کانگریس کے سینئر قائد، سابق قائد مقننہ تلنگانہ کونسل محمد علی شبیر نے TRS کو BJP کی بی ٹیم اور چیف منسٹر KCR کو RSS کا ایجنٹ قرار دیا۔ محمد علی شبیر نے حلقہ ناگرجنا ساگر کے حالیہ ٹاؤن میں انتخابی مہم چلائی۔ اس موقع پر کانگریس کے امیدوار کے جانا ریڈی اور دوسرے موجود تھے۔ اقلیتوں کی بڑی تعداد نے اس موقع پر کانگریس پارٹی میں شمولیت
اختیار کی۔ محمد علی شبیر نے 12% مسلم تحفظات کے نام پر مسلمانوں کو دھوکہ دینے کا چیف منسٹر KCR پر الزام عائد کیا۔ سیکریٹریٹ کی تعمیر کے لیے مساجد کو انہدام کرنے کا الزام عائد کیا اور کہا کہ گزشتہ 7 سال کے دوران اسمبلی حلقے ناگرجنا ساگر کے ایک بھی مسلم نوجوان کو اقلیتی مالیاتی کارپوریشن سے ایک بھی روپیہ نہ دینے کا الزام عائد کیا۔ قبل ازیں نڈامنور منڈل میں منعقدہ ایک جلسے عام سے خطاب کرتے ہوئے KCR فیملی کو علی بابا 40 چور قرار دیا۔ اس جلسے عام میں صدر تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی اتم کمار ریڈی، کانگریس کے امیدوار KJana ریڈی کے علاوہ دوسرے قائدین بھی موجود تھے۔ حیدرآباد سٹی پولیس کمشنر انجنی کمار IPS نے پولیس کمشنریٹ حیدرآباد کے تحت گزشتہ 3 مہینے یعنی جنوری، فروری اور مارچ کی کرائم ریویو کی وضاحت کی۔ انہوں نے کہا ہے کہ 49 مجموعی طور پر مجرموں پر PD ایکٹ کے تحت مقدمات درج کیے گئے ہیں۔ ان میں ڈکیتی، رابری، بوٹلگر، وائٹ کالر پراپرٹی آفینڈر، راڈ شیٹرز شامل ہیں۔ پہلی بار وائٹ کالر مجرم جیل گیا ہے۔ گزشتہ 10 دن سے کورونا کیسز میں اضافہ ہو رہا۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے حیدرآباد شہر کے ساتھ ساتھ ملک کے بڑے شہروں میں بھی معاملات میں اضافہ ہو رہا۔ کورونا کی وجہ سے لوگوں کو چوکس رہنا چاہیے۔ کسی کو ماسک پہنے بغیر باہر نہیں آنا چاہیے۔ لوگوں کو کسی بڑے اجتماع میں نہیں جانا چاہیے۔ ہر ایک کو معاشرتی فاصلے پر قائم رہنے میں محتاط رہنا چاہیے۔ اس موقع پر حکومت کی طرف سے تمام اشارے اور امداد موصول ہو رہے ہیں۔ حیدرآباد سٹی پولیس کمشنریٹ کے ہر تھانے میں صفائی مہم جاری ہے اور ماسک بھی تقسیم کیے جا رہے۔ تمل ناڈو انتخابات میں سیکیورٹی فراہم کرنے کے لیے حیدرآباد سٹی پولیس کی جانب سے 800 پولیس اہلکار تعینات کیے گئے ہیں۔ انہیں کورونا کے بارے میں مشاورت دی گئی ہے اور احتیاطی تدابیر وغیرہ کی وضاحت کی گئی ہے۔ جب وہ انتخابی ڈیوٹی سے حیدرآباد واپس آئیں گے تو انہیں کووڈ ٹیسٹ فراہم کیا جائے گا۔ حیدرآباد شہر میں پچھلے 3 مہینوں میں 12 بڑے مقدمات کو 5 سال اور اس سے زیادہ عمر کے لیے جیل بھیج دیا گیا ہے۔ ان میں سے 2 معاملات میں نلاکنٹا OUPS کو 20 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ کورونا کی طرف سے لاحق تمام رکاوٹوں کے باوجود ہم نے کورونا کی وجہ سے زیر التوا کچھ معاملات کی تحقیقات میں بھی تیزی لائی ہے۔ انجنی کمار IPS کمشنر آف پولیس حیدرآباد نے ان معاملات میں ملوث تمام پولیس افسران کو مبارکباد پیش کی۔ ان کو سب سمجھا کر بھیجا گیا ہے اور آنے کے بعد سب کی ٹیسٹ بھی ہوگی۔ اس کے علاوہ ایک اور چیز میں آپ سے کہنا چاہوں گا کنوکشنز کے بارے میں۔ کوارٹرلی ریویو جنوری، فروری، مارچ 2021 میں جو ابھی تک کنوکشنز ہوئے ہیں 50 سے زیادہ کنوکشنز ہوئے ہیں، لیکن میجر کنوکشن مطلب 5 ایئرس یا اس سے زیادہ کا جو کنوکشن ہے اس کے بارے میں بتانا چاہوں گا کہ لگ بھگ 12 کیسز ہیں جس میں کہ 5 سال سے زیادہ کی سزا ہوئی ہے۔ اس میں 2 لائف سینٹنس بھی ہے۔ لائف سینٹنس نالاکنٹا پولیس اسٹیشن اور عثمانیہ یونیورسٹی کے کیسز میں ملا۔ 20 ایئرس کا ریگریس امپریزنمنٹ ایبٹس پولیس اسٹیشن اور عثمانیہ یونیورسٹی کے پولیس اسٹیشن کے کیسز میں ہوا۔ 12 ایئرس کا کورونا سے متعلق سوالات کے لیے کال سینٹر قائم کیا جا رہا۔ وزیر اطلاع راجندر نے کہا ہے کہ لوگوں کو گھر کی تنہائی کے بارے میں ہدایات اور معلومات فراہم کرنے کے لیے ایک کال سینٹر دوبارہ قائم کیا جا رہا۔ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ پورے ضلع میں تنہائی کے مراکز دوبارہ قائم کیے جائیں گے۔ ہیلپ لائن نمبر کا اعلان جلد ہی کیا جائے گا۔ آکسیجن اور دیگر ضروری سہولیات بھی بغیر کسی نقص کے تمام مراکز میں مہیا کی جائیں گی۔ وزیر صحت نے کہا ہے کہ ماضی میں جتنے بھی اسپتالوں میں کورونا علاج فراہم کیا گیا تھا وہ کووڈ-19 کا دوبارہ علاج کرائیں گے۔ انہوں نے ریاست میں کورونا وائرس کے معاملات میں اضافے پر عہدیداروں کے ساتھ جائزہ میٹنگ کی اور فیصلے لیے۔ لوگوں کو کورونا کیسوں کے تیزی سے پھیلاؤ کے بارے میں متنبہ کرتے ہوئے وزیر موصوف نے صرف اس صورت میں گھر سے باہر نکلنے کی تجویز پیش کی کہ اگر یہ بہت ضروری ہو تو اور ضروری ہوا کہ باہر آنے سے پرہیز کریں۔ ریاست میں کورونا صورتحال پر بات کرتے ہوئے اٹالہ راجندر نے کہا ہے کہ دیہی علاقوں میں بھی کورونا کیسز بڑھ رہے ہیں۔ وزیر صحت نے کہا ہے کہ ہمسایہ ریاست مہاراشٹر، کرناٹک اور آندھرا پردیش میں وائرس عروج پر ہے اور لوگوں کو چوکس رہنا چاہیے۔ ویکسینیشن کے بارے میں تفصیل دیتے ہوئے اٹالہ نے بتایا کہ فرنٹ لائن واریئرز، دیگر ہیلتھ ورکرز اور 60 سال یا اس سے زیادہ عمر والے افراد جن کی صحبت 45 سال سے زائد ہے۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ فی الحال 45 سال سے زیادہ عمر کے شہریوں کو ویکسین دی جا رہی ہے۔
रियासत तेलंगाना में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के 1321 नए मामला दर्ज किए गए हैं, जिसके बाद रियासत में मामलात की तादाद बढ़कर 3,12,140 हो गई। रियासत में बाहैसियत मजमूई अमवात की तादाद बढ़कर 1,717 हो गई, क्योंकि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 5 अमवात हुई हैं। महकमे सेहत की जानिब से जारी करदा बुलेटिन में कहा गया है कि रियासत में 293 अफराद रोबा सेहत हुए हैं, जिसके बाद रियासत में अब तक इस मर्ज से रोबा सेहत होने वालों की तादाद बढ़कर 3,02,500 हो गई। रियासत में सरगर्म मामलात की तादाद 7,923 है, जिनमें 3,866 मरीज घरों पर या फिर अस्पतालों में अलग थलग रखे गए हैं, जहां उनका इलाज किया जा रहा। तेलंगाना आईसेट के कंट्रोलर महेंदर रेड्डी ने MBA और MCA कोर्सेज में दाखिले के लिए तेलंगाना आईसेट का नोटिफिकेशन जारी किया है। दरख्वास्तें 7 अप्रैल से 15 जून तक ऑनलाइन कबूल की जाएंगी। 250 रुपए जुर्माना फीस के साथ 15 जुलाई तक दरख्वास्त दे सकते हैं। ये इम्तिहान 19 और 20 अगस्त को होगा। महेंदर रेड्डी ने बताया कि नताइज 17 सितंबर को जारी किए जाएंगे। हॉल टिकट 13 अगस्त से डाउनलोड के लिए दस्तयाब होंगे। नाजरीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। पुरकशिश शख्सियत के लिए लिबास और बेहतरीन लिबास के लिए सिर्फ और सिर्फ नूरानी लिबास, ए कंप्लीट वेडिंग एंड पार्टी वेयर कलेक्शन। शादी ब्याह हो या ईद की शॉपिंग हो या दीगर तकारीब, तो आपके बेहतरीन पसंद नूरानी लिबास, शेरवानी, सदरी, कुर्ता पैजामा, पठानी सूट्स, डेनिम कुर्ता पैजामा, अरबिक तोप, मेंस एंड किड्स वियर, टेक्सटाइल्स एंड रेडीमेड स्टिचिंग। हमारे यहाँ डिजाइन ऑर्डर पर भी तैयार किए जाते हैं। एड्रेस एडम्स कॉलोनी, टूली चौकी, अवर ब्रांच पोडियम मॉल, टूली चौकी एंड मलिकपेट, हैदराबाद। रियल एस्टेट की दुनिया में पहली बार डायमंड कंस्ट्रक्शंस एंड डेवलपर्स की फखरिया पेशकश। 100 स्क्वायर यार्ड्स की खरीदारी पर रजिस्ट्री मुफ्त पाएं। ये पेशकश महदूद है। जेपी डायमंड हिल्स फेज 1 की शानदार कामयाबी के बाद डायमंड कंस्ट्रक्शंस एंड डेवलपर्स के चेयरमैन हाफिज मोहम्मद जाफर की एक और मायनाज पेशकश। फेज 2 और फेज 3 100 स्क्वायर यार्ड्स प्लॉट 4 लाख और 5 लाख में दस्तयाब है। जहांगीर पीर दरगाह के दामन में मुकाबिले रिहाइश आबादी से मुतस्सिल इलेक्ट्रिसिटी, वाटर, बीटी रोड्स, पार्क, फुटपाथ, RTC बस, शजरकारी और मस्जिद की सहूलियत के साथ ग्राम पंचायत अप्रूव्ड लेआउट, क्लियर टाइटल, स्पॉट रजिस्ट्रेशन, गेटेड कम्युनिटी, कुथूर मंडल, शमशाबाद एयरपोर्ट से महज 25 मिनट की दूरी पर। बुकिंग जारी है। जल्द अज जल्द रब्त पैदा करें। डायमंड कंस्ट्रक्शंस एंड डेवलपर्स, मीर आलम टैंक, अंसारी रोड, हैदराबाद। ब्रेक के बाद की खबरों में दोबारा आपका खैर मकदम है। बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। शहर हैदराबाद में वाक़े नीलोफर अस्पताल के डॉक्टर्स की लापरवाही की वजह से गरीब लोगों के बच्चों की जानें जा रही हैं। नीलोफर हॉस्पिटल का स्टाफ एक नंबर का करप्ट हो चुका है। देखिए मुतासरा शख्स का इस ज़िमन में क्या कहना है। అక్కడే ఆ వార్డులోనే పక్కనే దొంగ సర్టిఫికేట్స్ తో వచ్చి డాక్టర్స్ అయ్యారేమో। बच्ची, नाम बोलो आपका पहले। हमारे जो बच्चे हैं ना अंदर इमरजेंसी में है, उन्हें वहाँ पे मर जा रहे, उनको देख रहे डॉक्टर लोग। हमारा को जाना है भाई, हम पानी बाटल के लिए आ गया बाहर, पानी बाटल के लिए बाहर आए तो अभी तुम नहीं बेच रहे, अभी तो है ना तुम्हारा सामने बोले तो नहीं भाई नहीं बेच तुम, पास है ना भाई, पास है तो अभी नहीं बेच तुम, तुम्हारा को नहीं छोड़ दूं भाई। हमारा सामने 2 जने को छोड़ दिया, अरे उन लोग को छोड़े ना भाई, हमारा भी छोड़ो ना बोले तो नहीं भाई नहीं छोड़ते, किसको बोलते बोलो क्या भाई, ऐसा बोले तुम कुछ पैसे दे ना तुम्हारा, यहाँ पे रुक जाता, गेट का रहता पैसे। हाँ आए अंदर है, अभी जो बोले पैसा है, ये पास है ना भाई, पास रहे तो भी तुम्हारा को पैसे देना, क्या बोले तो क्या बोल रहे तुम, पैसे भी से बात करे क्या बोल रहे बोल के उसके अंदर से वो खिड़की में से एक साफ बात किया, उनके जो मैनेजर होंगे कौन है कि नहीं मालूम, सिगरेट का, उन्हें बात करके अरे क्या बोल रहे भाई, तुम्हारा को नहीं बेच तुम किसको बोलते बोलो।
अरे भाई ऐसा उन लोग डॉक्टर देख रहे हैं, इमरजेंसी में है, हम पानी बांटने के लिए बाहर आए बोले तो नहीं भाई डॉक्टर से हमारे बात करने लगो जब छोड़ दूँ। सिक्योरिटी गार्ड है तो पकड़ के पूछेंगे। हुकूमत की जानिब से शहर में 150 मोबाइल फिश आउटलेट्स शुरू किए जाएंगे। इस तरह हर डिवीजन में एक आउटलेट होगा। वजीर एनिमल हस्बेंड्री व समकियात तलासानी निवासी यादव ने असेंबली में ये बात कही। वक्फे सवालात के दौरान ऐवान में अरकान के सवालात के जवाब देते हुए वजीर समकियात ने कहा कि हुकूमत रियासत में बड़े पैमाने पर फिश कल्चर को फरोग दे रही, चुनाचा इस सिलसिले में 100% सब्सिडी के साथ फिश सेज की सप्लाई 2016-17 में शुरू की गई, जो तमाम ज़खायर आब और छोटे तालाबों को सरबराह किए गए। उन्होंने कहा है कि 2016-17 ta 2020-21 हुकूमत ने 59,932 ज़खायर आब तालाबों झीलों को 208.65 करोड़ रुपए मालियती 260 करोड़ 68 लाख फिश सीड सरबराह किए। फरवरी 2021 में मछली बशमूल झींगा मछली की जुमला पैदावार 2,90,733 टन थी, जिसकी मालियत 4,364 करोड़ रुपए थी। उन्होंने कहा कि रियासत में फिश कल्चर को फरोग देने के लिए हुकूमत ने इंटीग्रेटेड फिशराइज डेवलपमेंट स्कीम के तहत मार्केट सहूलतें फराहम कर रही है। उन्होंने कहा कि बेंगलुरु हाईवे पर शमशाबाद के करीब राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नजदीक एक फिश मार्केट कायम करने की तजवीज है। कौमी दारुल हुकूमत दिल्ली के प्रेस क्लब में एक हिंदुओं के ग्रोह याती नरसिंहानंद सरस्वती ने नौजुबिल्ला रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में नरसिंहानंद के अलावा दीगर अफराद भी मौजूद थे। गुस्ताखी का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा, जिसके खिलाफ आम आदमी पार्टी के रुकन असेंबली अमानतुल्लाह खान ने जामिया नगर पुलिस स्टेशन पहुंचकर गुस्ताखी के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई। दिल्ली पुलिस ने पार्लियामेंट स्ट्रीट पुलिस स्टेशन में गुस्ताख नरसिंहानंद के खिलाफ मुख्तलिफ दफात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया है कि उसका सर कलम कर दिया जाए या उसकी जुबान काट ली जाए, लेकिन संविधान और कानून पर हमें भरोसा है और हमें ये उम्मीद है कि उसके खिलाफ FIR करके जेल भेजा जाएगा। और अभी SHO साहब से और तमाम आला अफसरान से बात हुई है, उन्होंने कहा कि फौरी तौर पर इस पर हम एक्शन लेंगे, लेकिन इस जैसे गुस्ताख को सबक मिले ताकि आइंदा कोई भी इंसान किसी भी धर्मगुरु के बारे में इस तरह की गुस्ताखी न करे, क्योंकि हमारी जिम्मेदारी बनती है कि कोई भी हम भी तमाम धर्मगुरुओं का सम्मान करते हैं, श्री राम का सम्मान करते हैं, श्री कृष्ण का सम्मान करते हैं, जितने भी धर्मगुरु देव। बॉलीवुड के मारूफ अदाकार अक्षय कुमार कोरोना वायरस का शिकार हो गए हैं। उन्होंने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर पोस्ट करके कहा कि वो खानगी क्वारंटीना होम क्वारंटाइन में हैं और जरूरी तिब्बी ताउन हासिल कर रहे। ख्याल रहे कि अक्षय कुमार बॉलीवुड के मसरूफ तरीन अदाकारों में से एक हैं। साल 2020 में कोरोना लॉकडाउन हटाए जाने के बाद से वो लगातार शूटिंग में मसरूफ हैं और अपनी तमाम फिल्मों को मुकर्ररा औकात में मुकम्मल करने के लिए कोशा है। अक्षय कुमार ने खुद के कोरोना वायरस की जद में आने के बारे में इतला देते हुए अपनी पोस्ट में लिखा, मैं सभी को बताना चाहता हूं कि आज सुबह मेरा कोरोना का टेस्ट मुस्बित आया। उन्होंने मजीद कहा कि कोरोना प्रोटोकॉल्स को मलहूज नजर रखते हुए मैं खुद को आइसोलेट कर लिया हूं। मेरे राब्ते में आने वाले लोगों को सलाह देता हूं कि वो अपना टेस्ट करा लें। मैं जल्द ही दोबारा से एक्शन में आऊंगा। रमजान मुबारक के करीब आने के साथ ही सऊदी अरब की मंडियों में खजूरों और उनसे बनी मसनूआत की फरोख्त में इजाफा रिकॉर्ड किया जा रहा। रमजान की दस्तरखान पर खजूर एक बुनियादी गजा होती है। ग़िज़ाइयत से भरपूर इस गजा को सऊदी अरब में इक़्तिसादी, कौमी और तारीखी अहमियत का हामिल शुमार किया जाता है। दूसरी जानिब सऊदी अरब में नेशनल सेंटर फॉर पाम एंड डेट्स ने बताया कि मुमलिकत में रमजान के दौरान में खजूरों का इस्तेमाल बढ़ जाता है। सऊदी अरब में खजूर के 3,12,34,155 दरख्त हैं। इनसे सालाना 15,39,755 टन खजूर पैदा होती है। गुज़िश्ता बरस 2020 में सऊदी अरब ने दुनिया के 107 से ज्यादा मुमालिक को 2,15,000 टन खजूर बरामद किए। इसकी कुल मालियत 92 करोड़ रियाल थी। रमजान मुबारक में मुख्तलिफ उम्र के अफराद बिलखुसूस नौजवानों में खजूर के इस्तेमाल का तनासुब बढ़ाने के लिए सऊदी नेशनल सेंटर
فار پام اینڈ ڈیٹس خصوصی مہم چلاتا ہے۔ اس مہم کا مقصد مختلف طبقوں کے لیے کھجور کو ایک صحت بخش متبادل کے طور پر پیش کرنا ہوتا ہے۔ ان طبقوں میں طلباء و طالبات، خوبصورتی کا خاص خیال رکھنے والے افراد، کھیلوں کے میدان سے وابستہ افراد اور الیکٹرانک گیمز کے متوالے افراد شامل ہیں۔ سوشل میڈیا کے ذریعے چلائی جانے والی اس مہم میں کئی وزارتوں، انجمنوں، کمپنیوں اور کھیلوں کے کلبوں کا تعاون حاصل ہوتا ہے۔ فی الحال بس اتنا ہی۔ آخر میں پھر ایک بنظر سرخیوں پر۔ ریاست تلنگانہ میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 1321 نئے کورونا کیسز درج ہوئے ہیں اور 5 افراد کی ہوئی موت۔ ریاست تلنگانہ کے ضلع جگتیال، ملا پور منڈل، سرپور میں لاک ڈاؤن نافذ کرنے کا اعلان۔ مقامی پنچایت نے اتوار سے اس مہینے کی 15 تاریخ تک لاک ڈاؤن نافذ کرنے کی قرارداد کی منظور۔ BSNL نے موبائل صارفین کے لیے ایک نیا پلان متعارف کروایا۔ نئے آفر میں صارفین 108 روپے کا ریچارج کرواتے ہوئے 60 دنوں تک 1 GB ڈیٹا کر سکتے ہیں حاصل۔ حیدرآباد کے نیلوفر اسپتال کے ڈاکٹروں کی جانب سے لاپرواہی کے سبب معصوم بچوں کی جا رہی ہے جانیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی، رکن اسمبلی عام آدمی پارٹی امانت اللہ کی شکایت پر مقدمہ ہوا درج۔ بالی ووڈ کی اداکار و ایکشن سٹار اکشے کمار ہو گئے کورونا وائرس سے متاثر۔ انہوں نے ان سے رابطے میں آنے والے تمام افراد سے کورونا ٹیسٹ کروانے کی خواہش۔ رمضان مبارک کے قریب آنے کے ساتھ ہی سعودی عرب کی منڈیوں میں کھجوروں اور ان سے بنی مصنوعات کی فروخت میں اضافہ کیا جا رہا ریکارڈ۔ اسی کے ساتھ KBN نیوز بلیٹن اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے، جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتی رہے۔